Assalamu alaikum, dear students. Welcome to Economics on Fingertips. आज आप लोगों के लिए एक नया टॉपिक लाया है जो है सर्कुलर डेब्ट्स। तो लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, लाइक एंड शेयर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने लेक्चर। सर्कुलर डेब्ट जो है दरअसल जो है ना ये एनर्जी सेक्टर से रिलेट करता है। पाकिस्तान में जो 70% जो बिजली प्रोड्यूस होती है वो तेल के ज़रिए से होती है। चूँकि पाकिस्तान में तेल की जो ज़खायर है या तेल जो है ना वो बहुत कम प्रोड्यूस करता है, तो इसी तो पाकिस्तान जो है वो बाहर मुल्कों से जो ऑयल एक्सपोर्टिंग कंट्रीज़ है सऊदी अरब वगैरह से ऑयल जो है ना वो इंपोर्ट करता है। अब हम इसको इस एग्जांपल से जो मैंने यहाँ पे एक ग्राफ बनाया इसके ज़रिए से हम इसको समझेंगे। सबसे पहले क्या होता है, पाकिस्तान में जो है ना एक कंपनीज़ होती है, ऑयल कंपनीज़ होती है जिसको हम पीएसओ या आप कह सकते हैं ओजीडीसीएल ओजीडीसीएल या पीपीपी पीपीएल और भी बहुत सारी कंपनीज़ है पाकिस्तान में जो बाहर मुल्कों से ऑयल इंपोर्ट करता है। ठीक, अब ये जो कंपनीज़ है ये जो पेट्रोल सप्लायर कंपनी से जो पेट्रोल परचेज करता है ये सारे लोन पे करता है। ठीक, अब आपने अक्सर जो है ना ये टॉक शो में या न्यूज़पेपर में आपने पढ़ा होगा कि सऊदी अरब ने पाकिस्तान को इतनी डिफेड पेमेंट में ऑयल प्रोवाइड किया है। तो इसी तरह अब ये पीएसओ जो है वो या ओजीडीसीएल या पीपीएल जो बाहर मुल्कों से पेट्रोल सप्लायर से जो ऑयल परचेज करता है ये लोन पे करता है। ठीक, अब पीएसओ जो है ये जो कंपनीज़ है जो ऑयल बाहर मुल्कों से परचेज करता है लोन पे, ये आगे जो है ना पावर जनरेटिंग कंपनीज़ को आगे फॉरवर्ड करता है लोन पे। ठीक, क्योंकि पाकिस्तान में बहुत सी कंपनियां हैं जो इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करती है, तो उस इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करने के लिए वो ये जो पावर जनरेटिंग कंपनीज़ है ये पीएसओ ओजीडीसीएल या पीपीपीएल के पास जाता है, ऑयल परचेज करता है लोन पे। ठीक, अब पावर डिस्ट्रीब्यूटिंग कंपनीज़, अब ये जो बिजली प्रोड्यूस करती है जो पावर जनरेटिंग, ये आगे जो है ना इलेक्ट्रिसिटी को आगे फॉरवर्ड करता है पावर डिस्ट्रीब्यूटिंग कंपनीज़। अब पावर जनरेटिंग कंपनीज़ जैसे के इलेक्ट्रिक है, के इलेक्ट्रिक, ठीक, इसी तरह पेप्को है, ठीक, और भी बहुत सारे हैं, फेस्को है, जैसे लाहौर की जो है लेस्को है, ये जो है ना क्या करते हैं, ये जो है ना इलेक्ट्रिसिटी को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। ठीक, अब ये जो पावर डिस्ट्रीब्यूटिंग ये इससे जो बिजली जो है ना वो परचेज़ करती है, ये भी लोन पे जो है ना पावर जनरेटिंग कंपनी से परचेज़ करती है। अब आगे जो है ना ये कंज्यूमर जो है ना ये पावर डिस्ट्रीब्यूटिंग कंपनी से जो है ना वो बिजली को, ये पावर जनरेट डिस्ट्रीब्यूटिंग कंपनी जो है वो कंज्यूमर को या गवर्नमेंट को इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करती है, और ये कंज्यूमर या गवर्नमेंट जो है ना उस इलेक्ट्रिसिटी को यूज़ करती है और बाद में फिर पेमेंट करती है। ठीक, अब गवर्नमेंट या कंज्यूमर जो है ना जब पावर डिस्ट्रीब्यूटिंग कंपनीज़ को पेमेंट करती है तो वो कम, यानी ये भी लोन में इसको बेचती है इलेक्ट्रिसिटी। अब इसको कम पैसे मिलते हैं, इसकी वजह क्या है? नंबर वन, यहाँ पे मैंने तीन रीज़न हो सकते हैं। नंबर वन प्राइस रिडक्शन है। जब
جب پاور ڈسٹریبیوٹنگ کمپنی جو ہے 1 یونٹ 10 روپے پہ مطلب بیچ رہے تھے، گورنمنٹ کیا کرتی ہے اس میں کنزیومر کو سبسڈیز دیتی ہے، اس کی پرائس کو ریڈیوس کرتی ہے. جب پرائس ریڈیوس ہوتا ہے تو پاور ڈسٹریبیوٹنگ کمپنی کے پاس پیسے کم آتے ہیں. دوسرا، اب پاور ڈسٹریبیوٹنگ کمپنی جب الیکٹریسٹی کو آگے کنزیومر تک ٹرانسفر کرتی ہے تو چونکہ پاکستان میں جو ہے نا جو الیکٹریسٹی سسٹمز ہے وہ بہت ہی پرانا ہے، تو ہماری جو بجلی ہے وہ ویسے لاس ہو رہی ہے، وہ کوئی یوز بھی نہیں کر رہا ہوتا ہے، بس ایس ویسٹ جا رہی ہوتی ہے. تو اس وجہ سے جو ہے نا وہ کنزیومر اس کو پاور ڈسٹریبیوشن کو پیمنٹ نہیں کر پاتی. دوسرا جو ہے نا جتنی پاور ڈسٹریبیوشن وہ الیکٹریسٹی پرووائڈ کرتی ہے پبلک کو، تو وہ جو ہے نا وہ بل کی جو وہ بجلی یوز کر کے اس کی پیمنٹ نہیں کرتی ہے، تو اس لیے تو یہاں پہ ایک سرکل بن جاتا ہے. ٹھیک، اب کنزیومر جو ہے وہ پاور ڈسٹریبیوٹنگ کمپنیز کو پیمنٹ نہیں کرتی ہے، یہ اس کا قرض دار ہوتا ہے، اور یہ پاور ڈسٹریبیوٹنگ کمپنی جو ہے وہ اس کو پیمنٹ نہیں کر پا رہا ہوتا ہے. اور پھر پاور جنریٹنگ جو ہے وہ جو اسٹیٹ کی جو کمپنیاں ہیں جو آئل پرچیز کرتی ہے وہ اس کو پیمنٹ نہیں کر رہا ہے. اور آخر میں جو کمپنی جو باہر سے آئل پرچیز یہ اس کو پیمنٹ کرنے میں ناکام ہوتا ہے. تو جو فائنل برڈن آتا ہے وہ کیونکہ جو پیمنٹ ہوتا ہے وہ گورنمنٹ نے پے کرنا ہوتا ہے. تو گورنمنٹ کے پاس جب ایک کمزور ملک ہوتی ہے جس کے جو ریسورسز وہ کم ہوتے ہیں، گورنمنٹ کے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے ہیں کہ وہ جو ہے نا اس کی جو لون ہوتی ہے یا ڈیٹ ہوتی ہے وہ اس کو پے کر سکے، تو گورنمنٹ کیا کرتی ہے اس پہ مجبور ہو جاتی ہے یا انٹرنل یا ایکسٹرنل لون کے ذریعے سے وہ لون لے لیتی ہے، اور اس جو باہر سے جتنے بھی اور آئل امپورٹ کیا اس کی پیمنٹ کر دیتی ہے. تو یہ جو ہے نا یہاں پہ ایک سرکل کی شکل میں یہ ڈپ جو ہے نا ایک سرکولیٹ کر رہی ہوتی ہے. اس وجہ سے ہم اس کو ایک سرکولر ڈپٹ کا نام دیتے ہیں. ٹھیک، تو ہوپ آپ لوگوں کو سمجھ آیا ہوگا کہ سرکولر ڈپٹس کیا ہیں. یہاں پہ میں نے اس کے ایگزامپل ڈیفینیشن لکھا ہوا ہے. In simple terms, the circular debt can be described as the difference between the cost of power generation and transmission and the subsequent revenue collection at the distribution level is called circular debt. Circular debt کیا ہے؟ یعنی ڈفرینس ہوتا ہے کس کے درمیان میں؟ کاسٹ آف پاور، جو جتنی جو پاور جنریٹنگ کمپنیز ہے وہ جس یونٹ پہ ایک الیکٹریسٹی پروڈیوس کر رہا ہے وہ، اور دوسرا جو ہے نا جو ریونیو کلیکشن یا ڈسٹریبیوشن جو ڈسٹریبیوشن لیول پہ ہماری جو ریونیو کلیکشن ہے ان دونوں کے درمیان میں جو ڈفرینس ہوتا ہے اس کو ہم کیا کہیں گے؟ سرکولر ڈیپٹ کہیں گے. تو آج کا لیکچر یہیں پہ وائنڈ اپ کرتے ہیں. انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ ملیں گے. مجھے اجازت دیجیے. بائے بائے.